अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं द हिडन ट्रूथ। सबसे पहले तो आपसे दरख्वास्त है कि इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, बेल आइकॉन को दबा दीजिएगा ताकि हमारी जो भी नई वीडियो आए वो आप तक ज़रूर पहुंचे। साथ साथ ये भी दरख्वास्त है कि अगर आपको एक कंटेंट पसंद आए तो अपने दोस्तों रिश्तेदारों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा ताकि उन लोगों को भी हम कुछ एजुकेट कर सकें, कुछ नॉलेज दे सकें। आज द हिडन ट्रूथ में मैं बात करूंगा एक ऐसे जर्नैल की, एक ऐसे फातिह इस्लाम की जिसे दुश्मन भी सलाम करते थे। ये एक ऐसा फातिह है कि जिसके ऊपर जब हॉलीवुड ने मूवी बनाई तो उन्होंने भी इसकी तारीफ की। सीन कुछ ऐसा है कि बैतुल मुक़द्दस की दीवारों पर रात की तारीकी फैल चुकी थी। सलीबी सिपाही खौफ और थकन से कांप रहे हैं। उन्हें याद आ रहा है 1099 का वो दिन जिस दिन उन्होंने इसी शहर में खून की नदियां बहा दी थी, जब सड़कों पे चौराहों पर खून ही खून था, औरतों का खून, बच्चों का खून था। और आज वो सोच रहे हैं क्या मुसलमानों का बदला वैसा ही भयानक होगा? क्या ये लोग भी हमारे साथ वही सलूक करेंगे जो हमने किया था? फिर घोड़ों की टापों की आवाज़ आती है और सामने आता है वो फातिह जर्नैल। ना ही कोई सोने का ताज है, ना ही कोई कीमती लिबास है, मगर आंखों में ऐसी रोशनी कि जैसे फिजा कांप उठे। सलीबी सिपा सालार उससे सवाल करता है कि क्या तुम भी हमारे साथ वही करोगे जैसा हमने किया? क्या तुम भी औरतों और बच्चों को कत्ल करोगे? तो वो कहता है नहीं। जिस पर सलीबी कहता है कि तुम क्यों अपना वादा निभाओगे? पहले वाले बादशाह भी तो ऐसे ही कहते थे, हमने भी तो ऐसा ही किया था। जिस पर उसने जवाब दिया, मैं उन बादशाहों जैसा नहीं हूँ, मैं सलाहुद्दीन हूँ। हॉलीवुड की मूवी किंगडम ऑफ हेवन में सलाहुद्दीन के इसी किरदार को डिपिक्ट किया गया और वो डायलॉग होता है, आई एम नॉट वन ऑफ दोज मैन, आई एम सलाहुद्दीन। इसी मूवी में एक और डायलॉग बताया जाता है जब सलाहुद्दीन से पूछा जाता है कि यरूशलेम की वैल्यू वर्थ तुम्हारी नज़र में क्या है, तो पहले वो कहता है नथिंग, फिर बोलता है एवरीथिंग। ये मकालमा फिल्मी ज़रूर है लेकिन ये इतना ही हकीकी है जितना हो सकता है। सलीबी खुद मानते थे कि सलाहुद्दीन मुख्तलिफ था, वो फातिह था मगर इंसान भी था। कहानी शुरू होती है साल 1137 से, तकरीत में एक बच्चे की पैदाइश से। इस बच्चे का नाम था यूसुफ बिन अयूब। यही बच्चा आगे चलकर सलाहुद्दीन कहलाया। बचपन से ही दूसरों से मुख्तलिफ, खेल कूद से दूर, तीरंदाजी, घोड़सवारी में दिलचस्पी और रात को किताबें। इसके दिल में एक ही ख्वाब था, बैतुल मुक़द्दस को आज़ाद करवाना। लेकिन ये रास्ता इतना भी आसान ना था। इस वक्त मुसलमान आपस में ही बटे हुए थे, कहीं फातमी थे, कहीं अब्बासी थे और कहीं जंगी। हर सल्तनत दूसरे से लड़ रही थी। सलीबी इस कमजोरी से फायदा उठाते, मगर तकदीर ने यूसुफ को मौका दिया। साल 1164 में वो मिस्र पहुंचा। फातमी खिलाफत आखिरी सांसें ले रही थी। सलीबी मिस्र पर कब्जे की तैयारी में थे। कुछ बरसों की लड़ाइयों के बाद इसके चचा शेरकू वफात पा गए तो 31 साला यूसुफ वजीर आजम बन गए। एक यंग प्राइम मिनिस्टर, एक यंग जर्नैल। उसने एक बड़ा फैसला किया। फैसला था फातमी खिलाफत खत्म, अब्बासी खलीफा की बैत और मिस्र को मजबूत बनाना। दिन को फौजी मशकें, रात को खजाने का हिसाब। सलाहुद्दीन की जंगी जहानत गैर मामूली थी। वो जानता था दुश्मन को कैसे तोड़ना है। कभी सप्लाई लाइनें काट देता, कभी पानी पर कब्जा कर लेता। उसकी लाइट इन्फेंट्री फौज रात के अंधेरों में बिजली की तरह हमले करते। घुड़सवारों पर बैठे ये लोग आते, सलीबियों पर हमले करते और बिजली की रफ्तार से निकल जाते। सलीबी के खैमों में ये अफवाहें फैल जाती कि आज रात फिर हमला होगा, यानी कि दुश्मन को कभी भी सुकून से बैठना नसीब ना हुआ। लेकिन हर जंग जीतने के बाद उसने एहतियात बरती। हर जंग के बाद वो रुका, क्योंकि वो जानता था कि अभी बैतुल मुक़द्दस पर चढ़ाई का वक्त नहीं है। सबसे पहले मुसलमानों को मुत्तहिद होना पड़ेगा। इस दौरान इसने कई बार मुआहदे भी किए, यानी कि तलवार से ज्यादा सियासत को अहम समझा, मुकद्दम समझा। मगर हर बार तकदीर इसके साथ न थी। 1177 में एक जंग हुई जहां पर सिर्फ 16 बरस का बैलवडिन 5 इसके बमुकाबिल था। वो सलीबी लश्कर की क़यादत कर रहा था। कोढ़ के मर्ज में मुब्तला ये बादशाह था जिसका मुकाबला था सलाहुद्दीन अय्यूबी के साथ। सलाहुद्दीन के पास बड़ा लश्कर था मगर वो बद एहतियाती से लड़ा। सलीबियों ने अचानक वार किया और मुसलमानों की फौज बिखर कर रह गई। सलाहुद्दीन ने इस जंग से अपनी ज़िंदगी का सबसे बड़ा सबक सीखा कि कभी भी अपने दुश्मन को कमज़ोर समझकर नज़रअंदाज ना करो।
اور بعد میں وہ خود یہ مانتا بھی تھا کہ یہ اس کی زندگی کی چند بڑی غلطیوں میں سے ایک تھی۔ یہی غلطیاں وہ کرتا رہا، سیکھتا رہا، یہ غلطیاں درست کی، اور سال 1187 میں وہ لمحہ آیا جب اس نے صلیبیوں کی طاقت توڑ کر رکھ دی۔ وہ لمحہ تھا جنگ حطین، اور اس میں صلاح الدین ایوبی نے ہتھیار کیا استعمال کیا؟ دھوپ، پیاس اور تیروں کی بارش۔ 2 دن میں ہی صلیبی فوج کا شرازہ بکھر کر رکھ دیا۔ کنگ گائے قیدی ہو گیا اور رینلڈ کو صلاح الدین نے اسی کے خیمے میں سزا دی۔ یہ وہ دن تھا جس کے بعد بیت المقدس مسلمانوں کو سامنے نظر آ رہا تھا، ان کے قریب آ رہا تھا، اور 1187 اکتوبر میں ہی صلاح الدین ایوبی نے بیت المقدس کا محاصرہ کر لیا۔ صلیبی یہ سوچ رہے تھے کہ مسلمان بھی ویسا ہی قتل عام کریں گے جیسا کہ انہوں نے سال 1099 میں کیا تھا، لیکن صلاح الدین ایوبی نے تو عجیب سی جنگ لڑی، ان کو بھوکا پیاسا رکھا، محاصرہ کیے رکھا، تیروں کی بارش کرتا رہا۔ اس نے سب کو معاف کیا، غریب قیدیوں کا فدیہ خود اپنی جیب سے ادا کیا، عیسائیوں کو کہا کہ اپنی عبادت گاہوں میں داخل ہو جاؤ، کوئی تمہیں ہاتھ نہیں لگائے گا، اور اس کے بعد وہ مسجد اقصی میں داخل ہوا، گھوڑے سے اترا اور سجدے میں گر گیا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، یورپ لرز رہا تھا، صلیبی رہنما چیخ رہے تھے، پورے یورپ سے فوجیں جمع کی گئیں۔ انگلینڈ کا بادشاہ رچرڈ دی لائن ہارٹ، فرانس کا بادشاہ فلپ دی سیکنڈ اور جرمنی کا شہنشاہ فریڈرک سب کے سب نکلے، تلواریں اٹھائے نکلے، لشکر لیے نکلے۔ یہ تھی تیسری صلیبی جنگ۔ جرمنی کا فریڈرک راستے میں دریا عبور کرتے ہوئے ڈوب گیا، فرانس کا بادشاہ آدھی مہم چھوڑ کر ہی واپس بھاگ اٹھا، اور آخر میں رہ گئے رچرڈ لائن ہارٹ اور صلاح الدین ایوبی۔ یہ لڑائی 1189 سے 1199 تک جاری رہی۔ یہ صلیبیوں کی ایک بڑی کامیابی تھی کیونکہ شہر ان کے ہاتھ میں آ گیا تھا، لیکن صلاح الدین ایوبی ہی کیا جو ہار مان لے۔ اس نے ایک بار پھر اپنی فوج کو سنبھالا اور بار بار صلیبیوں کو تھکاتا چلا گیا۔ رچرڈ دی لائن ہارٹ کی قیادت میں صلیبیوں نے وقتی کامیابی تو حاصل کر لی، لیکن یہ فیصلہ کن فتح نہ تھی۔ صلاح الدین فوج کو بار بار ری گروپ کر رہا تھا۔ رچرڈ یہ جانتا تھا کہ وہ بیت المقدس فتح نہیں کر سکتا، لہٰذا اس نے صلاح الدین ایوبی سے خط و کتابت شروع کی۔ صلاح الدین ایوبی بھی دشمن کو جواب دیتا چلا گیا۔ رچرڈ نے ایک دلچسپ تجویز بھی دی کہ کیا تم اپنی بہن کی شادی میرے بھائی سے کرو گے؟ ہم بیت المقدس کو مشترکہ طور پر سنبھال لیں گے، لیکن صلاح الدین نے یہ پیشکش ٹھکرا دی۔ ہاں، رچرڈ کے لیے اس کے دل میں عزت ضرور بڑھ گئی۔ رچرڈ یہ جانتا تھا کہ صلاح الدین کو ہرانا آسان نہیں ہے، اور بالآخر بات صلح پر ہی ختم ہوئی۔ معاہدہ کچھ یہ طے ہوا کہ بیت المقدس مسلمانوں کے پاس رہے گا، لیکن عیسائی زائرین کو آنے کی اجازت ضرور ملے گی۔ رچرڈ نے ایک آخری خط لکھا، اور اس آخری خط میں بولا کہ صلاح الدین تم نے ہمیں شکست دے دی ہے، مگر تم نے ہمیں شرمندہ نہیں کیا۔ یہی صلاح الدین کی اصل پہچان تھی۔ وہ دشمن کو شکست تو دیتا تھا، لیکن اس کی تذلیل نہیں کرتا تھا، اس کی عزت برقرار رہنے دیتا تھا۔ ایک مرتبہ رچرڈ شدید بیمار ہوا تو صلاح الدین نے اپنا ذاتی طبیب بھیجا۔ اس نے اپنا گھوڑا تک رچرڈ کو دیا تاکہ وہ آرام سے سواری کر سکے۔ صلاح الدین کی شخصیت صرف ایک فاتح سپہ سالار تک محدود نہ تھی، وہ ایک حکمران بھی تھا، ایک ایسا حکمران جو اپنے لوگوں کی بھلائی کو تلوار سے بڑھ کر سمجھتا تھا۔ مصر اور شام میں اس نے ایسے قوانین نافذ کیے جو عام آدمی کو فائدہ پہنچاتے تھے، ٹیکس کم کیے، زراعت کے نظام کو بہتر کیا، یتیموں اور بیواؤں کے لیے بیت المال کھولا۔ روایت ہے کہ قاہرہ اور دمشق کی گلیوں میں اس کے دور میں کوئی بھوکا نہیں سوتا تھا۔ وہ عدالتوں کو مضبوط کرنے پہ یقین رکھتا تھا۔ دمشق میں قاضی فاضل اور دیگر ججوں کو حکم دیا کہ انصاف میں کسی امیر غریب کی تمیز نہ کریں۔ ایک موقع پر اس کے قریبی افسران پر کرپشن کا الزام لگا۔ سب سمجھتے تھے کہ سلطان مصلحت سے کام لے گا، مگر صلاح الدین نے حکم دیا کہ عدل کے آگے کوئی رشتہ دار نہیں ہوتا، اور اس افسر کو عہدے سے برطرف کر دیا۔ یہی وجہ تھی کہ لوگ اس سے محبت کرتے تھے۔ اس کے اندر ایک صوفیانہ رنگ بھی تھا۔ وہ راتوں کو قرآن کی تلاوت کرتا اور دعا میں ڈوب جاتا تھا۔ وہ کہتا تھا، میں نے بیت المقدس کو تلوار سے نہیں، اللہ کے رحم سے حاصل کیا۔ اس کے قریب رہنے والے بیان کرتے ہیں کہ سلطان زیادہ تر وقت سادہ لباس میں رہتا، قیمتی کپڑے صرف خاص مواقع پر پہنتا،
खाने में ज्यादातर सादा रोटी और गोश्त खाता और कभी कभार दूध। 1193 में जब सुल्तान बीमार हुआ तो उसके करीब रहने वाले जानते थे कि यह अजीम शख्स अब इस दुनिया से रुखसत होने वाला है। दमिश्क के एक छोटे से कमरे में वो लेटा था। उस वक्त के मौरखीन लिखते हैं कि उसके पास खजाने के ढेर नहीं थे, बल्कि खजांची ने ऐलान किया कि सुल्तान के पास इतनी भी दौलत नहीं कि उसके कफन का खर्चा निकल सके। ये सुनकर पूरा शहर ही रो पड़ा। वो शख्स जिसने सल्तनत फतह की, दुनियावी माल के बगैर रुखसत हुआ। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी की तदफीन दमिश्क में हुई। हजारों लोग उसकी नमाज जनाजा में शरीक हुए। ईसाई भी इस काफिले में शामिल थे। मौरखीन के मुताबिक एक ईसाई राहिब ने कहा, हमने अपने दौर में बहुत से फातेह देखे हैं, मगर ऐसा फातेह कभी नहीं देखा जिसने दिल भी जीते हों। सलाहुद्दीन अय्यूबी की कब्र आज भी दमिश्क में मौजूद है। सादा सी कब्र, बगैर किसी शान व शौकत में। मगर इस कब्र पर आने वाले ज़ायरीन जानते हैं कि यहाँ एक ऐसा शख्स सो रहा है जिसने दुनिया को दिखाया कि असल ताकत तलवार नहीं, इंसाफ है। असल फतह शहर नहीं, दिल जीतने में है। ये थी नाजरीन सलाहुद्दीन अय्यूबी की एक छोटी सी कहानी जो कहता है कि आई एम नॉट वन ऑफ दोज मैन, आई एम सलाहुद्दीन। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। साथ ही साथ मुझे अपने फीडबैक से ज़रूर आगाह कीजिएगा कि क्या बेहतरी की गुंजाइश है, आप क्या टॉपिक सुनना चाहते हैं, किस पर हम रिसर्च करें, वो ज़रूर बताइएगा। फ़िलहाल के लिए इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह ने गवाह।